हेलो एवरीवन, तो वेलकम बैक टू क्यों जेट के कोड। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फंक्शंस के बारे में। अब देखो, हर फंक्शंस क्या होते हैं, हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में फंक्शंस होते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फंक्शंस के बारे में। देखो, अगर मैं एक बार फॉर एग्जांपल एक कोड लिखता हूँ। अब मैंने तकरीबन एक 5 लाइन का कोड लिखा। अब मैं फिर वो कोड को रिपीट करना चाहता हूँ और मैं 1000 दफ़ा उस चीज़ को रिपीट करूँ तो मेरे लिए भी, और फिर 1 साल बाद जब मैं देखता हूँ तो वो कोड मेंटेनेबल नहीं होगा। क्योंकि इसमें ये वजह है ना कि वो मेंटेनेबल इसलिए नहीं होगा क्योंकि मुझे खुद भी पता नहीं होगा कि यार ये कोड किस चीज़ के लिए इस्तेमाल हुआ था या किस चीज़ के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ था। तो ये सारी चीज़ें, ये बहुत मसला होता है था। तो इस मसले को मद्देनज़र रखते हुए तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के डेवलपर्स ने इसमें फंक्शंस ऐड कर दिए। फंक्शन बेसिकली होता है ग्रुप ऑफ कोड। एक दफ़ा कोड होता है। फॉर एग्जांपल, एक दफ़ा एक बंदे ने कोड लिख दिया, फिर आप कहीं भी जाकर उस कोड को दोबारा से उस अपने प्रोग्राम में दोबारा से भी रन कर सकते हो, सिर्फ उस फंक्शन को कॉल करके। सही है। तो इस वजह से अब मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देना चाहता हूँ। पाइथन प्रोग्रामिंग में वो फंक्शन जो होते हैं ना, डी एफ डिफ जो कीवर्ड है इससे रिप्रेजेंट होता है। फॉर एग्जांपल, मैं एक फंक्शन बनाना चाहता हूँ सम, इसका जो सिंटैक्स है कुछ इस तरह है। अब मैं इसमें देना चाहता हूँ नम। मैंने नम दे दिया। अब और भी कुछ दे सकते हो। अब मैं ए प्लस बी इज इक्वल टू आई एन टी एक यूज़र से इनपुट में लूँगा, तो उसमें मैं इस चीज़ को पुट भी करूँगा। मैं यहाँ पर लिख दूँगा एंटर यूर फर्स्ट नंबर। ओके, इस तरह मैंने एक डिव बना दिया। डिव नहीं, एक फंक्शन बना दिया। ये इसका सिंटैक्स है। उसके बाद मैं एक दूसरा आई इंट और इस चीज़ को बेसिकली इस चीज़ को कॉपी करूँगा और यहाँ पर पेस्ट करूँगा। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को मैंने फर्स्ट लिखा, यहाँ पर मैं सेकंड कर दूँगा, सेकंड। सही है। तो मैंने सम किया नम को। अब मैं देखता हूँ यहाँ पर 1 मिनट में एक ये मैं इसको मैं सही है, मैंने ये कर दिया। अब इसको मैं इस एग्जाम्पल में इसके बाद मैं आपको समझाऊंगा। यहाँ पर मैं सी इज इक्वल टू ए प्लस बी मैंने लिख दिया। ओके, अब ये फंक्शन तो रन होएगा, लेकिन मैं यहाँ पर एक काम कर दूँ, इस फंक्शन को रन कर देता हूँ। जिस तरह मैंने इस फंक्शन को रन कर दिया तो अब आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जिस तरह मैं यहाँ पर एंटर फर्स्ट नंबर फॉर एग्जांपल 20 एंड 2। तो यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर मुझे आ रही है, क्योंकि ये प्रिंट इस वजह से नहीं कर रहा क्योंकि मैंने सी को प्रिंट किया ही नहीं। तो अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्रिंट सी। ओके, और देन फिर यहाँ पर मैं एक बैक स्लैश एन भी लगा देता हूँ ताकि आप लोगों को मसला नहीं हो। यहाँ पर मैंने यहाँ पर लगा दिया। अब मैं इस चीज़ को रन कर देता हूँ। अब फॉर एग्जांपल 12 और 2 23, तो यहाँ पर मेरे पास 25 आएगा। आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर अगर मैं इसको कुछ इस तरह चल देता हूँ, द सम ऑफ द टू नंबर इज, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ सी। तो आप लोग, अब मैं इस चीज़ को यहाँ पर रन कर लेता हूँ। फिर मैंने रन कर दिया 1 फिर 2, तो द सम ऑफ द टू नंबर इज 3 आ गया। तो अब फॉर एग्जांपल मैं इस चीज़ को अब मैंने इस कोड को लिख दिया, इस ग्रुप ऑफ कोड को मैंने लिख दिया। अब मैं चाहता हूँ कि इसको दोबारा रन करूँ। तो आप लोग स्क्रैच से आप लोग कोड नहीं रन लिखोगे। आप लोग सीधे से इस चीज़ को कॉपी करो, फिर पेस्ट करो यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। सही है। तो मैंने 3 दफ़ा इस चीज़ को यहाँ पर रन कर दिया। तो ये मुझे 3 दफ़ा मुझे रन होगा
کا دکھائے گا. ایک دفعہ ہو گیا. اب میں دوسری دفعہ رن کرتا ہوں تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 3 دفعہ یہ کوڈ میں نے استعمال کر دیا. اب آتا ہے یہ تو بیسک تھا، ایک ایگزامپل تھا. اب لوگوں کو اب میں سمجھاتا ہوں کہ یہاں پر ہوتا کیا ہے. اب فار ایگزامپل میں چاہتا ہوں کہ اس کی جگہ میں اس ایک لکھوں سم کا ایک فار ایگزامپل میں یہاں پر اے اینڈ بی لکھتا ہوں. اس کا مطلب یہ پیرامیٹر فنکشن کبھی کبھی پیرامیٹرز لیتا ہے. پیرامیٹر مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ ایک فارم آف ویریبل ہوتا ہے جو فنکشن لیتا ہے. اب میں اس کو یہاں سے ایک کام کرتا ہوں کہ اگر میں اب ایک ویریبل بناؤں اور پھر بھی ایک یا فار ایگزامپل میں نے اے بی تو لکھ دیا صحیح ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ صرف میں اگر لکھوں یہاں پر پرنٹ کرتا ہوں اے پلس بی کو. اوکے میں نے کر لیا. اب آپ لوگ سوچو گے کہ یہ کیا ہوگا. اب میں اس چیز کو اگر رن کرتا ہوں سم از ایکول ٹو جیسا میں نے رکھا کہ اب میں آپ لوگوں کو یہاں پر ایک پیرامیٹر دینا ہوگا. اگر آپ لوگ پیرامیٹر یہاں پر نہیں دو گے تو یہاں پر اس چیز کو وہ کیا ہے ایرر دے گا. اگر میں نے یہاں پر دے دیا اب میں اس چیز کو رن کرتا ہوں یہاں سے تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 57 آ گیا کیونکہ میں نے یہاں پر پیرامیٹرز دیے ہیں. پیرامیٹر کا مطلب یہ ہے کہ ایک ویریبل کا کام کرتا ہے. ویریبل کو مجھے کال کرنا پڑے گا. اس چیز کو میں دوبارہ میں نے ایک کوڈ کو 4 دفعہ یہاں پر استعمال کیا تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. جس طرح میں نے رن کوڈ کیا تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 4 دفعہ میرے پاس 57 آ گیا. تو میں ایک گروپ آف کوڈ کو 4 دفعہ میں استعمال کر سکتا ہوں. اس کے بعد ہم لوگ ایک کیلکولیٹر بنائیں گے. تو کیلکولیٹر اس کوڈ کو میں کنٹرول سی کرتا ہوں اور نیچے اس چیز کو میں کنٹرول یہ کرتا ہوں. اس کے بعد ایک کیلکولیٹر سیدھے ایک بیسک سا کیلکولیٹر بناؤں گا میں. تو کیلکولیٹر کس طرح بنتا ہے تو یہ ہو گیا کنٹرول زی اور کنٹرول تو میں اس چیز کو تو یہ تو ہو جائے گا ہمارے پاس. یہ ہمارے پاس ہو جائے گا پلس کا. اس کو کنٹرول سی اینڈ دین تو میں آپ لوگوں کو سمجھاتا ہوں. یہاں پر پلس تھا تو یہاں پر میں ڈیوائڈ کر دوں گا. یہاں پر میں ملٹیپلائی کر دوں گا. یہاں پر میں مائنس کر دوں گا. صحیح ہے. یہاں پر یہ مائنس کا کام کیوں نہیں کر رہا پھر اس کو بھی پلس کر دوں گا. تو یہ کنٹرول ایس کر دوں گا اور یہاں پر میں لکھوں گا ملٹیپلائی اور یہاں پر میں ڈیوائڈ کر دوں گا. ڈیوائڈ اور یہاں پر مائنس. یہاں پر میں مائنس اور یہاں پر میں اس چیز کو مائنس سے ہٹا کرتا ہوں. یار پتہ نہیں مائنس کام نہیں کر رہا ہے. فی الحال یہ پلس کر لیتا ہوں کوئی بات نہیں. تو اب میں یہاں پر جس طرح رن کرتا ہوں اس فائل کو انٹر فرسٹ نمبر تو دیکھو تو دونوں میں نے پلس کیا لیکن یہ مائنس کا بٹن کام نہیں کیا. کوئی وجہ نہیں. تو پلس اور مائنس ہو گیا. یہاں پر یہ ہو گیا تو یہاں پر ملٹیپلائی بھی ہو گیا. آپ لوگ 4 ڈیوائڈ بائی 2 کر لیتے تو یہاں پر ڈیوائڈ بھی ہو گیا. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. تو یہ میں نے ایک بیسک سا کیلکولیٹر بنا لیا اور میں نے ایک دفعہ کوڈ لکھا دوسری دفعہ اس چیز کو میں نے یہاں پر پرنٹ کر دیا. اس میں کوئی بات نہیں ہے کہ آپ کس طریقے سے کیلکولیٹر بنا سکتے ہو. اور فنکشن کا کام ہوتا ہے گروپ آف کوڈ ہوتا ہے جو ایک پیرامیٹر لیتا ہے. پیرامیٹر مطلب ویریبل لیتا ہے. اور میں اگر چاہتا ہوں کہ